साबिक वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 12वीं बरसी पीपल्स पार्टी आज मरकजी जलसा गढ़ी खुदाबख्श की बजाय रावलपिंडी में करेगी। लियाकत बाग में पिंडाल तैयार, मुल्क भर से जियालों की आमद का सिलसिला जारी। जलसे से बिलावल भुट्टो और दीगर रहनुमा खिताब करेंगे। उधर गढ़ी खुदाबख्श में भी तकरीब होगी। फरियाल तालपुर और आसिफा भुट्टो मज़ार पर हाजिरी देंगी। बिलावल भुट्टो की बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से 8 लाख से ज़ायद मुस्तकीन के इखराज की मुसम्मत हुकूमती फैसले को गरीब खवातीन को खुद मुख्तार बनाने के करार दे दिया। कहते हैं मौजूदा हुक्मरान हुकूमती वसाइल फ़कत पैसे वाले तबके में बांट रहे हैं। PTI हुकूमत 1 करोड़ नौकरियां देने और 50 लाख घर बनाने के मंशूर से पहले ही यू टर्न ले चुकी, बड़ी तादाद में लोगों को बेघर और बेरोजगार भी कर चुकी। वज़ीर आज़म काबीना अरकान के हमराह आज कराची का एक रोज़ा दौरा करेंगे। इमरान खान स्टॉक एक्सचेंज की तकरीब में शरीक होंगे। वफाक के कराची में जारी मेगा मंसूबों और अरकान असम्बली की तजवीज़ करदा स्कीम्स पर जायजा इजलास भी होगा। वज़ीर आज़म पार्टी के अरकान असम्बली इत्तेहादी जमातों के रहनुमाओं, ताजिरों, सनतकारों से भी मुलाकातें करेंगे। करप्ट अनासिर के लिए मुश्किल, अवाम के लिए खुशहाली का साल होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है करप्ट लोग डरते हैं, अगर हुकूमत कामयाब हो गई तो वो सब जेलों में जाएंगे। राना सना जेल से रिहा, बड़ी तादाद में कारकुनों ने इस्तकबाल किया। राना सना की कुरान पाक हाथ में उठाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस। हुकूमत के पास कोई वीडियो है तो वो 6 माह में सामने क्यों नहीं ला सकी। गिरफ्तारी के बाद किसी अहलकार ने कोई सवाल तक नहीं किया। चीफ जस्टिस मामले की इंक्वायरी कराएं। ANF का राना सना की जमानत सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला। हुकाम का कहना है लाहौर हाई कोर्ट के फैसले में 4 हुक्म हैं, जमानत सुप्रीम कोर्ट के फैसले और कवानीन के मुनाफी है। राना सना की गिरफ्तारी से पहले 3 माह तक सर्वेलेंस की वीडियो भी मौजूद है। ANF ने राना सना और फैमिली से मुतालिका 75 जायदादों की तफसीलात भी केस का हिस्सा बना दी। मिफ्ता इस्माइल जमानत पर रिहाई के बाद इस्लामाबाद से कराची पहुंच गए। एयरपोर्ट पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने इस्तकबाल किया। मिफ्ता इस्माइल का कहना है रिहाई पर अल्लाह के शुक्रगुजार हैं, अल्लाह ने सुरखरू किया। इंसाफ फराहम करने पर अदलिया के भी मशकूर। वो आज मुस्लिम लीग के शेरों के दरमियान खड़े हैं। उन्होंने कोई करप्शन नहीं की, आइंदा भी मुल्क की खिदमत करते रहेंगे। जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल केस, FIA का नून लीग के मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट पर छापा। मरियम नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुतालिक मवाद कब्जे में लेने के लिए छापा मारा गया। अता तारड़ का कहना है FIA टीम एक हार्ड डिस्क ले गई। इमरान न्याजी की हुकूमत इंतकामी कार्रवाइयां ले रही है। मरियम औरंगजेब का छापे के खिलाफ आज एहतजाजी रैली निकालने और वाजिद ज़िया के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का ऐलान। आर्मी चीफ मुद्दत मुलाजमत केस के फैसले पर नजरसानी की दरख्वास्त दायर। लार्जर बेंच बनाने और इन कैमरा समात की इस्तदा। दरख्वास्त सदर, वजीर आजम, आर्मी चीफ और सेक्रेटरी दिफा की जानिब से दायर की गई। मौक़िफ़ अपनाया, अदालत ने जजेस तौसी केस के फैसलों को मद्देनजर नहीं रखा। हुकूमत ने आर्मी चीफ के दूसरे टर्म के लिए तकर्रुर का फैसला ज़मीर के मुताबिक किया। सुप्रीम कोर्ट का फैसला दायरा इख्तियार से बाहर और गैर कानूनी है। तहरीक इंसाफ वाले एहतसाब के लिए हाजिर हैं। 16 महीने हो गए, किसी वजीर मुशीर के खिलाफ करप्शन की कोई खबर सामने नहीं आई। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर की प्रोग्राम नाइट एडिशन में गुफ्तगू। बोले बदकिस्मती से इन्वेस्टिगेशन पायदार नहीं, प्रोसिक्यूशन भी ना होने के बराबर है। मजीद कहा आइंदा माह फिर GSP+ का इशू आने वाला है, जिसमें उम्मीद है हम कामयाब होंगे।
سعودی وزیر خارجہ کا پاکستان کا اہم دورہ، وزیر اعظم عمران خان اور شاہ محمود قریشی سے ملاقاتیں کی۔ اعلامیے کے مطابق فیصل بن فرحان ال سعود نے سعودی فرمانروا اور ولی عہد کی جانب سے خطے میں استحکام کے لیے پاکستانی کوششوں کو سراہا، پاکستان کے اہم قومی معاملات پر حمایت کا اعادہ کیا۔ گیس پریشر کی کمی کے باعث کراچی سمیت سندھ میں سی این جی اسٹیشنز بدستور بند، گیس بحران کے باعث گھریلو صارفین بھی مشکلات سے دوچار۔ ادھر کراچی میں صنعت کاروں کا گیس سسٹم ٹھیک نہ ہونے پر سوئس صدر کے سامنے احتجاج کا اعلان۔ پاکستان کے سب سے بڑے ڈومیسٹک کرکٹ ٹورنامنٹ قائد اعظم ٹرافی کا فائنل آج سے کھیلا جائے گا۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں شروع ہونے والے میچ میں سینٹرل پنجاب اور ناردرن کی ٹیمیں آمنے سامنے ہوں گی۔ بابر اعظم اور نعمان علی اپنی اپنی ٹیموں کی کامیابی کے لیے پرعزم ہیں۔ نسیم شاہ اور شاہین شاہ سینٹرل پنجاب ٹیم کا حصہ نہیں ہوں گے۔ چنیوٹ میں دریائے چناب کے وسط میں ایڈونچر کے شوقین افراد نے پیراگلائیڈنگ شو سجایا۔ ملک بھر سے نامور پیراگلائیڈرز نے صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ اندرون اور بیرون ملک سے آئے سیاحوں نے بھی پیراگلائیڈنگ کا لطف اٹھایا۔ چکن ٹکا اور ملائی ٹکا تو سب نے کھایا ہوگا، لیکن کراچی نارتھ ناظم آباد میں ملنے والے شاہی ٹکا کی بات ہی الگ ہے۔ شاہی ٹکا کی تیاری میں روایتی مسالوں کے ساتھ خشک میوے، چاروں مغز اور پنیر کا بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ آگے بڑھیں گے۔ اب میں دعوت خطاب دوں گا آپ سب کے پرزور استقبال میں وزیر اعلیٰ پنجاب جناب عثمان بزدار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزت مآب وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان، وفاقی و صوبائی وزراء، اراکین قومی و صوبائی اسمبلی، میرے پنڈ دادن خان اور جہلم کے بھائیو، السلام علیکم۔ سب سے پہلے میں وزیر اعظم پاکستان کو یہاں پنڈ دادن آمد پر ان کا خیر مقدم کرتا ہوں، اور آپ لوگوں کو، جہلم اور خوشاب کے لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج اس منصوبے کا افتتاح ہو رہا ہے جو کہ 1898 میں جس کا خواب دیکھا گیا۔ 121 سالوں کے بعد آپ کا یہ منصوبہ الحمدللہ تحریک انصاف کی حکومت کے ہاتھوں شروع ہو رہا ہے۔ آج کا دن انتہائی اہمیت کا حامل اور ایک تاریخی دن ہے۔ آج جو یہ پروجیکٹ جس کا افتتاح ہو رہا ہے، اس سے یہاں کی معاشی صورتحال ہی تبدیل ہو جائے گی، اور کچھ علاقوں کو پینے کا پانی بھی میسر ہوگا۔ یہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے تعاون سے جلال پور کینال 23 ارب 70 کروڑ کی لاگت سے بنائی جا رہی ہے۔ یہ منصوبہ انشاءاللہ 5 سالوں میں مکمل ہوگا اور یہ 3 فیزز میں ہوگا۔ اور یہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ کا 1964 اور 65 کے بعد ہیڈ تونسا بیراج کی تعمیر کے بعد دوسرا بڑا پروجیکٹ ہے جو کہ پنجاب اریگیشن ڈپارٹمنٹ اس کو ایگزیکیوٹ کرنے جا رہی ہے، جس کی مجھے بہت دل سے خوشی ہے۔ یہ اس نہر کی لمبائی 117 کلومیٹر ہوگی اور اس کے لنک کینال 93 کلومیٹر لمبے ہوں گے، اور اس پہ 72 سٹرکچرز بنیں گے اور 18 فلڈ چینلز ہوں گے، اور یہ پانی کا پورا ایک پیکج ہوگا، اور اس سے 40 کیوسک پانی پینے کے لیے بھی استعمال کیا جائے گا، جس سے پنڈ دادن خان اور خوشاب کے علاقے مستفید ہوں گے۔ اس کے علاوہ جو پنجاب گورنمنٹ اریگیشن ڈپارٹمنٹ نے ایگزیکیوٹ کیے ہیں، دریا جہلم کے دائیں کنارے کے اوپر ایک فلڈ بند کی تعمیر مکمل کر لی ہے،
जिसके ऊपर 1 अरब 80 करोड़ रुपए लागत आई है। बीना मंगला रोड जिसके ऊपर 1 अरब रुपए लागत आएगी, इंशाअल्लाह बहुत जल्द मुकम्मल किया जाएगा। और झेलम के अंदर पनाहगाह की तामीर भी इंशाअल्लाह फौरन मुकम्मल हो जाएगी।